बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। हम आपको आज इलेक्शन के हवाले से कुछ चीज़ें आपके सामने रखने जा रहे हैं। इलेक्शन में क्या होने जा रहा है, क्या इंतज़ामात हैं, इलेक्शन कमीशन क्या कर रहा है और पोलिंग बूथ्स और पोलिंग स्टेशन की सिक्योरिटी के लिए क्या अरेंजमेंट्स किए गए हैं और फ़ौज कहाँ तैनात होगी, रेंजर्स एफसी कहाँ तैनात होगी और पुलिस जो है वो कहाँ तैनात होगी, और जो कैंडिडेट्स हैं उनकी सिक्योरिटी के लिए क्या बंदोबस्त किया गया है और ओवरऑल सिक्योरिटी मुल्क की जो है उसके लिए क्या अरेंजमेंट्स हैं और किस तरह जो है मॉनिटर किया जा रहा है, इसके मुतल्लिक आपको आगाह करने जा रहे हैं। अ, आज जो है वो 26 करोड़ बैलेट पेपर जो हैं उनकी तरसील आज रात तक जो है वो मुकम्मल कर ली जाएगी। उसका बाई एयर भी जा रहे हैं, बाई रोड भी जा रहे हैं और फ़ौज की सिक्योरिटी में ये बैलेट पेपर जो है वो सारे पहुंचाए जा रहे हैं और ये आज रात तक जो है ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया जाएगा। पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ पोलिंग स्टेशंस बनाए गए हैं, जहाँ जहाँ पोलिंग बूथ्स हैं उसके अंदर उनकी सिक्योरिटी के लिए एक बड़ा जो है वो बड़ा नेटवर्क, बड़ा प्लान जो है, बड़ा कम्प्रिहेंसिव प्लान बनाया गया है और इसमें कल से 6 तारीख से पाक फ़ौज के दस्ते भी फील्ड में आ जाएंगे और पुलिस के साथ मिल के जो सिक्योरिटी है वो अरेंजमेंट्स उसको देखेंगे। इससे पहले जब ये प्रिंटिंग का काम हो रहा था बैलेट पेपर की, तो उस वक्त भी फ़ौज की सिक्योरिटी में ये तमाम काम मुकम्मल किया गया और फिर अब जो है फ़ौज के कन्वाई के साथ जो है ये सारे बैलेट पेपर की तस्वीर का काम जो है मुकम्मल किया जा रहा है। इससे पहले बैलेट बॉक्स भी साथ जा रहे हैं, बैलेट पेपर भी साथ जा रहे हैं, जो बाकी स्याही है, ये बाकी जो ज़रूरियात हैं वोट डालने के हवाले से, वो तमाम जो ज़रूरियात हैं वो आज पूरी कर ली जाएंगी और इसे आज डीआरओज़ के हवाले जो है वो आज रात तक कर दिया जाएगा। इसके बाद कल 6 तारीख से जो है पाक फ़ौज के दस्ते पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं वो अपने अपने डिस्ट्रिक्ट में जहाँ जहाँ उनकी ड्यूटी लगाई गई है वो अपनी अपनी जगह जो है वो पहुँच जाएंगे और अपनी सिक्योरिटी के फ़राइज़ जो है वो सर अंजाम देना शुरू कर देंगे। इसके साथ साथ रेंजर्स जो है वो तैनात की गई है। इसके अलावा एफसी जो है उसके दस्ते तैनात किए गए हैं और पुलिस तो है ही है। पुलिस के साथ मिलके जो है ये तमाम आर्म फोर्सेस और पाक फ़ौज के दस्ते अपने फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। अगर हम तफसील में जाएँ तो स्पेशली पाक फ़ौज कहाँ पे होगी और कहाँ-कहाँ पे जो है वो फ़राइज़ सर अंजाम देंगी और किस तरह फ़राइज़ सर अंजाम दिए जाएँगे। इससे पहले तो रेंजर्स और एफसी के दस्ते तो मौजूद होते हैं हर ज़िला में एज़ पर रिक्वायरमेंट जो है। लेकिन जब पाक फ़ौज तैनात होगी तो वो किस तरह जो है वो काम करेगी, ये एक इंतहाई अहम सवाल है और लोग इसके मुतल्लिक पूछ रहे थे और जानना चाह रहे थे। जो सिक्योरिटी प्लान है, अगर हम उस पे बात करें इलेक्शन का, तो पोलिंग स्टेशन से लेके डीआरओ से ऑफिस और बाकी जो इलेक्शन के हवाले से जो इंतजामात हैं उसकी सिक्योरिटी के लिए 3 लेयर सिक्योरिटी जो है प्लान बनाया गया है। पहले पहली लेयर जो है वो पुलिस की है, वहाँ पुलिस तैनात होगी। लाइक पोलिंग स्टेशन है तो पोलिंग स्टेशन के आसपास जो है वो पुलिस तैनात होती है और पुलिस चेक करती है और इसके बाद सेकंड लेयर जो है वो होती है आर्म फोर्सेस की, यानी कि रेंजर्स और एफसी के दस्ते जो है वो तैनात होंगे और फिर थर्ड लेयर जो है पाक फौज के दस्ते जो है आर्टिकल 245 के तहत अपने फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। अब ये लेयर्स क्या हैं, इसके मुतालिक आपको हम बताएं तो जो पहली लेयर है पुलिस की, उसका मतलब ये है कि अगर कोई रूटीन की चीज़ें जो हैं जैसे किसी को चेक करना है, किसी को रोकना है या किसी को जो है लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल में पुलिस ने कार्रवाई करनी है तो वो पुलिस करेगी सारा कुछ। अगर इन केस कोई ऐसा इमरजेंसी होती है
یا کوئی ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں کہ پولیس جو ہے وہ اگر ناکام ہوتی ہے یا پولیس کے کنٹرول سے چیزیں باہر ہوتی ہیں، تو پھر آرم فورسز یعنی کہ رینجرز اور ایف سی کے دستے حرکت میں آئیں گے۔ وہ اپنے فرائض انجام دیں گے اور اپنا کردار ادا کریں گے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے اور پولنگ اسٹیشن کی سیکورٹی کے لیے۔ اور اس میں جہاں جہاں پولنگ اسٹیشن قائم ہے، ڈی آر او کا آفس ہے، الیکشن سے متعلق جو بھی ارینجمنٹس ہیں ان کی سیکورٹی کے لیے یہ تینوں فورسز جو ہیں موجود ہوں گی۔ اب اگر حالات جو ہے جب رینجرز اور ایف سی کے دستے حرکت میں آئیں گے کوئی ایسی ایمرجنسی میں یا کوئی حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے، تو فوج جو ہے اس میں شامل نہیں ہوگی۔ فوج اس وقت اپنا کردار ادا کرے گی یا فوج کا جو وہاں پہ انچارج ہے اس دستے کا، وہ اس وقت حرکت میں آئے گا، اپنے دستے کو جو ہے وہ حرکت میں لائے گا جب پولیس اور آرم فورسز کے سے حالات کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے۔ مین کہ اگر پولیس پہلا مرحلہ ہے پولیس کا، پولیس کنٹرول نہیں کر پاتی تو رینجرز ایف سی کے دستے، اگر رینجرز ایف سی کے دستے کنٹرول نہیں کر پاتے یا کوئی ایسی اور حالات پیدا ہوتے ہیں، تو پھر جو وہاں پہ موجود ہوں گے فوجی دستے اور ان کے انچارج جو ہے وہ حرکت میں آئیں گے اور حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنا رول پلے کریں گے۔ اب جب فوج تعینات ہوتی ہے تو فوج کیا کرے گی؟ فوج کا جوان جو ہے وہ کسی شخص کو پولنگ اسٹیشن کے اندر جانے سے نہیں روکے گا، یہ اور نہ ہی کسی بھی ایسی قسم کی کوئی ایسی ہرڈل کریٹ کرے گا جس سے کوئی کسی کو فیور ہو یا کسی کو جو ہے کسی خلاف ہو یا چیزیں ہوں، کیونکہ پولنگ اسٹیشن کے اندر جانے کے لیے آپ کے پاس آئی ڈی کارڈ جو ہے ہونا لازمی ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ کا اس پولنگ اسٹیشن میں ووٹ ہونا لازمی ہے۔ نمبر 3، آپ کے پاس جو ہے وہ موبائل جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ نمبر 4، آپ کے پاس کسی قسم کا اسلحہ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ نمبر 5، آپ کے پاس کسی طرح کا کوئی ایسا مواد نہیں ہونا چاہیے جس سے کوئی خطرہ ہو کہ جو ہے وہ وہاں پہ کوئی آگ بھڑکنے کا یا ایسی کوئی چیز جو ہے وہ آپ اندر نہیں لے جا سکتے، اور یہ پاک فوج کا جوان آپ کو روکے گا، پولیس آپ کو روکے گی، رینجرز اور ایف سی کے دستے آپ کو روکیں گے اگر آپ کے پاس اسلحہ ہوا یا کوئی ایسی چیز ہوئی، تو کسی ایسے شخص کو جو ہے وہ پولنگ اسٹیشن کے اندر داخل نہیں ہونے دیا جائے گا جس کے پاس کوئی ایسی چیز ہوگی۔ ادروائز آپ ووٹر ہیں، آپ اپنے ووٹ کا حق استعمال کریں، آپ اس علاقے کی شخصیت ہیں، شہری ہیں، آپ پولنگ اسٹیشن جا سکتے ہیں، آپ کے پاس آئی ڈی کارڈ ہوگا، وہ چیک کیا جائے گا اور پھر اندر جا کے آپ نے اپنا حق رائے دہی استعمال کرنا ہے، ووٹ دینا ہے، اور ووٹ کی طاقت کو جو ہے وہ استعمال آپ نے کرنا ہے۔ آپ کس کو ووٹ دیتے ہیں؟ آپ کس امیدوار کو چنتے ہیں، کس پارٹی کو چنتے ہیں؟ اندر صرف آپ ہوں گے پولنگ بوتھ کے، یا اللہ کی ذات جو ہے آپ کو دیکھ رہی ہوگی کہ آپ نے کس کو ووٹ دینا ہے اور کس طرح آپ نے جو ہے وہ ووٹ کا استعمال کرنا ہے۔ یہ تھی آج کی صورتحال۔ صرف چند دن باقی رہ گئے ہیں، 8 فروری کو الیکشن ہونے ہیں اور آپ نے اپنا حق استعمال کرنا ہے ووٹ کا، جو آپ کا آئینی حق ہے، جو آپ سے کوئی حق چھین نہیں سکتا، لہذا اس کو سوچ سمجھ کے جو ہے وہ ادا کیجیے گا، اس حق کو استعمال کیجیے گا تاکہ وہ لوگ اوپر آئیں، وہ لوگ الیکٹ ہوں جو اس ملک کی ترقی کے لیے، آپ کے مسائل کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔